आमनुज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुकरतम व असीला। जब हर वक्त किसी की याद करता है ना, फिर उससे मिलने को भी दिल करता है। और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम में से जो बंदा रब से मिलने का शौक़ रखता है ना, रब भी उसकी मुलाकात को पसंद करता है। हज़रत इकबाल क्या कहते हैं? डॉक्टर इकबाल कहने लगे, मैं तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, तू मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। मेरा ज़रा सा तो दिल है मगर शोख इतना, वही लंतरानी सुना चाहता हूँ। मालिक मेरा दिल करता है मैं तुझसे कहूँ रब्बे आरिनी, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। मेरा दिल करता है मैं कहूँ और तू कहे लंतरानी, तू नहीं देख सकता। मैं चाहता हूँ कि वही कैफियत हो, बात तो होना, चलो इस बहाने मालिक से बात तो होना। आप कुरान मजीद पढ़ेंगे, मेरी बातों की समझ आ रही है आप हजरात को? जो घूर रहे हैं मुझे गौर से, उन्हें भी आ रही है? चले अल्लाह आपको सलामत रखे। आप कुरान मजीद का मुताला फरमाएं, अल्लाह तौफीक दे, पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। चलो यार हल्का हल्का ऐसे तो करो ना, पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। ये रमज़ान शरीफ आ गया है, कपड़े ईद से पहले नहीं लेने, रोज़ों से पहले लेने हैं। रमज़ान से पहले कपड़े लेने, रमज़ान से पहले सिलवा लेने, रमज़ान से पहले जूते ले लेने, रमज़ान से पहले ईद का सारा बंदोबस्त कर लेना है। रोज़े बाज़ारों में फिरने के लिए नहीं, रोज़े तो मस्जिद में बैठने के लिए। जो दिन अल्लाह अल्लाह करने के हैं वो सारे बाज़ार गुजर जाते हैं। सारे काम पहले करो। तो इमाम साहब ने भी जोड़ा जरा टाइम ना दे दिया जी, नाराज़ हो गए हो? नहीं, तुसी हो गए हो थोड़े थोड़े नाराज़। मैं तो मस्जिद दे इमाम साहब नूं जानदा नहीं, लेकिन मुझे एक बात बताओ, याद आ गई तो कर देता हूँ। सतीवी रात नूं देंदे हो ना जोड़ा इमाम साहब नूं? बोलो खत्म एक उदों देईदा ना? अब तुसी वही करदे हो जो सारे करदे ने। ते सतीवी वाले दिन सी के कौन देंदा? वो दर्जी भी देंदे हो नाल? ये मतलब ये सतीवी नूं दईदा तां है कि मौलवी पा ना लवे किधरे। इसका माना ये बनता है कि जे उन्होंने दिता ना पहले तो मुड़ तो संभालेगा, तो वो भी अच्छे कपड़े पहन लेगा रमज़ान में। तो इमाम हो तो वो तो अच्छे कपड़े तो पहनेंगे, पीर साहब या खतीब पाकिस्तान पहनेंगे अल्लाह माशाल्लाह, या नात खां पहनेगा जिसको 40,000 देते हैं, वो तो बच्चे पढ़ाता है हमारे, उसको क्यों दे अच्छे कपड़े? ये देखो ये अंदाज ठीक नहीं। एक दिन एक बंदा आता है आपको बात सुनाता है, ज़रूर खिदमत करें, इनकार नहीं कर रहा, लेकिन यार जो रोज़ आपकी खिदमत करता है, रोज़ आपको कुरान सुनाता है, उस पर भी थोड़ी तवज्जो करो। वो कौमें जो इल्म को सपोर्ट करती हैं वो बड़ी होती हैं, तो टाइम पे दें इमाम को भी, तालिब इल्म को भी, किसी को, ताकि वो सिलवा ले। गरीब आदमी को भी वक्त पे दें। आप रमज़ान की नीयत करके राशन भी रमज़ान से पहले दें, किसी को देना है तो आप रमज़ान की नीयत करके देंगे तो इंशाल्लाह रोज़ों में जितने देने जितना ही अल्लाह सवाब अता करेगा। बहरहाल बात लंबी नहीं करना चाहता। सहाबाए किराम इकट्ठे होकर हुजूर की बारगाह में आए। कुरान मजीद दूसरा पारा, उन्होंने आकर के अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, देर हो गई सजदा करते, इबादत करते, अल्लाह को याद करते, देर हो गई। जिस रब की तस्बीह करते हैं ना, जिसको सजदा करते हैं, जिससे डर के इस्तिगफार पढ़ते, अब हमारा ना अपने रब को मिलने को भी जी चाहता है। हमें बताइए ना हमारा रब कहाँ है? तो यार कभी तेरा मेरा भी तो जी चाहे ना। या रसूलल्लाह मालिक से मिलना है, उसे मिलने को जी चाहता है। कभी ए हकीकत मुंतजिर नजर आ न लिबास मजाज में, लाखों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीने नियाज में। दिल करता है वो कभी मिले। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद नाजिल कर दिया, फरमाया वाइजा साला का इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब। महबूब जब मेरे बंदे आपके पास आके मेरे बारे में पूछें तो उनसे फरमा दे मैं उनके करीब ही हूँ। ये जब दुआ करेंगे मैं कबूल करूँगा, मैं करीब हूँ इनके। तो दीन कहता है अपने मालिक से प्यार करो। देखो एक है जबरन कोई काम करना, एक है मोहब्बत से करना। मोहब्बत से सजदा करोगे तो सर उठाने को दिल ही नहीं करेगा। मोहब्बत से खैरात करोगे तो कोई दिक्कत महसूस नहीं होगी। मोहब्बत से दीन का काम करोगे, और देखो ना यार करना तो है ही, तो अगर प्यार से कर लें तो, अगर मोहब्बत से कर लें तो, मोहब्बत से यानी
مسجد میں 4 پیسے دینے ہیں، صفائی کرنی ہے، خدمت کرنی ہے، تو اوکھے ہو کے بھی تو کاری لینی ہے نا. تو اگر پیار سے ہو جائے تو. ایک بوڑھی عورت نا حضور کی مسجد میں جھاڑو دیتی تھی. نصیب دیکھو مسجد نبوی میں جھاڑو دیتی، لیکن کچھ کرتی تو تھی نا. مسجد میں جھاڑو دیتی تھی، وہ بیمار ہو گئی، بخاری میں موجود ہے. تو اللہ کے رسول نا تیمارداری کے لیے تشریف لے گئے اور پھر فرمایا اگر اس کا انتقال ہو جائے تو مجھے اطلاع بھی دینا. آخری ویلے میری آنکھیاں رات تکنا ہے تیرا، انتقال کی خبر بھی دینا. رات کا سناٹا تھا، ٹھنڈ تھی، گہری رات تھی. صحابہ کرام علیہ رضوان فرماتے ہیں ہم نے محبوب کو تکلیف دینا مناسب نہ سمجھا، جنازہ پڑھا، تدفین کر دی. سارا کچھ جانتے ہیں محبوب، پر صبح آ کے پوچھتے ہیں تم نے اطلاع کیوں نہیں دی. یہ بھی تعلیم امت کے لیے. یا رسول اللہ آپ کو تکلیف ہوگی، مناسب نہیں سمجھا، لیکن اس خاتون کے دل میں محبت تھی نا مسجد کی، دین سے کوئی تو تعلق تھا نا، اللہ کے گھر سے کوئی ربط تو تھا نا. محبوب نے فرمایا مجھے بتایا کیوں نہیں. یا رسول اللہ رات تھی، تکلیف دینا مناسب نہ جانا، تدفین کر دی. قربان جائیں، نصیب دیکھو بوڑھی کے. حضور فرمانے لگے بتاؤ اس کی قبر کہاں ہے. محبوب قبر پہ تشریف لے گئے، اللہ کی ساری رحمتیں آ گئیں. ویسے تو دوسرا جنازہ جائز نہیں، لیکن اگر وارثوں نے نہ پڑھا ہو، یہ مسئلہ بھی یاد رکھنا، وارث نے نہ پڑھا ہو تو دوسرا جنازہ پہلے ہو گیا، جب وارث پڑھ لے پھر دوسرا جنازہ نہیں ہوتا. یہی مسئلہ ہے فقہ کا. لیکن رسول پاک تو خود وارث ہے نا ساری امت کے. حضور قبر پہ تشریف لائے اور فرمایا صفیں بناؤ بھئی میں دوبارہ جنازہ پڑھاؤں گا. کیوں کہ اللہ کی محبت میں مسجد کی خدمت کرتی. ایک تو اپنے دل میں اللہ کی محبت، پھر رسول اللہ کی محبت. ویسے یہ دونوں محبتیں ہیں ایک ہی، صرف سمجھانے کے لیے بات کر رہا ہوں. ان کا ذکر ایک ہی انداز میں کیا گیا کتاب و سنت میں. نبی پاک سے پیار، اور پیار نیرا نعروں والا نہیں. ادھر دیکھو یار میری طرف. پیار نیرا تقریروں والا نہیں، نیرا نعتوں والا نہیں. میں چونکہ محفلوں میں زیادہ رہتا ہوں تو ایک ہمارے ہاں یہ نقیب نعت خاں میری طرح کے لوگ کئی دفعہ لوگوں کو پریشان بھی کر دیتے ہیں نا. تسی سبحان اللہ نہیں آندے، تسی فلان نہیں آندے، یہ بھی بڑا مسئلہ ہے. تو ایک دن ایک نعت خاں صاحب نا بڑا انہوں نے لوگوں سے کہا اونچا سبحان اللہ کا اونچا کہو، آپ ذوق والے نہیں، یہ کر جاتے ہیں. اور میں چونکہ اب بہت زیادہ جگہوں پہ جاتا ہوں تو کئی دفعہ انسان ہونے کے ناطے غصہ بھی آتا ہے. تو ایک صاحب نے تو بڑا ہی لوگوں کو پریشان کیا، کہتے تسی ذوق والے نہیں. نقیب تھے تو میں کیا یہ ذوق والے نہیں، مفت آئے نہیں، فری آئے نہیں. سارے ذوق والے نہیں، فری آئے نہیں. تیرے بھی ذوق کا پتہ ہے کہ تو کتنے میں ذوق دینے آیا ہے. نہ کریں یہ کام، سنجیدہ کریں اسٹیج کو. یہ سنجیدہ لوگوں کا اسٹیج ہے، ایسے ہے جو مرضی آئے. تو وہ لوگوں کو بڑا پریشان کر رہے تھے. بعد میں وہ پیچھے بیٹھے، دوسری نعت شروع ہوئی تو آپ چپ کر کے بیٹھے. میں کیا تم ہی کہے سبحان اللہ. لوگوں کو تو بڑا پریشان کر رہا تھا، وہ تو چپ کر کے بیٹھ گیا. یہ انداز نہیں. یعنی محبت رسول صرف نعتوں میں، اس میں بھی ہے، کمال ہے، لیکن محبت کا تعلق تو دل کے ساتھ ہوتا ہے. آپ نعت میں بھی بتائیں دل کتنا لگا ہے، سوز کتنا آیا ہے، ذوق کتنا آیا ہے. عملی کیفیات محبت کی کیا ہیں؟ صحابہ کے عمل میں محبت تھی. ان کی نہ کیفیات بتاتی تھی کہ حضور سے پیار ہے. کیفیات یعنی صحابی سے پوچھا گیا جی آپ نبی پاک علیہ السلام کا چہرہ انور کے بارے میں بتائیں، حضور کا چہرہ نور کیسا تھا. تو کیا فرماتے ہیں صحابہ؟ کہتے ہیں ہم نے تو کبھی آنکھ اٹھا کے دیکھا ہی نہیں، اتنی جرت ہی نہیں تھی کوئی بات کر سکے. حضرت صدیق اکبر بات کرتے تھے حضور سے، وہ بھی سرکار ان پر مہربان زیادہ ہیں. حضرت عمر بات کرتے تھے، مولا علی کرتے تھے. ہم نے تو کبھی آنکھ بھر کے دیکھا ہی نہیں ہے. پائے نظر ہوش میں آ یہ قوے نبی ہے، آنکھوں سے بھی چلنا یہاں بے ادبی ہے. آپ کی مہربانی جی. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. میں نے عرض کیا ہے آپ کو اللہ سلامت رکھے.